प्रोग्राम अवाम तक में मैं हूँ लाड़काना से मंसूर अब्बास अबड़ो। यकम मुहर्रम उल हराम से करबला की शहीदों की याद में लाड़काना समेत मुख्तलिफ शहरों में जो है हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम और उनके जानिसारों को खिराज अकीदत पेश करने के लिए अज़ादारी और उसके साथ साथ मातमी जुलूसों और मजालिस का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है। नवासाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके जानिसारों जिन्होंने दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए करबला में अपनी जानें कुर्बान की और इस्लाम का सर जो है बुलंद किया, उनको खिराज अकीदत पेश करने का सिलसिला जो है वो जारी है। लाड़काना शहर के इस वक्त हम जाफरी इमाम बारगाह में मौजूद हैं, जहाँ से जो है ये 100 साल कदीमी जो मातमी जुलूस है यहाँ से वो बरामद होते हैं हर साल की तरह। इस साल भी जबकि सिक्योरिटी की अगर बात की जाए तो ज़िला पुलिस लाड़काना की जानिब से 3300 पुलिस अफसरान व अहलकार जो है इन मातमी जुलूसों के लिए तैनात कर दिए गए हैं। उसके साथ साथ CCTV कैमराज, वाक थ्रू गेट्स और दीगर जो इंतजामात हैं, लवाजमात हैं वो मुकम्मल किए गए हैं। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके जानिसारों को खिराज अकीदत पेश करने के लिए यहाँ पे जो अलम पाक है वो नस्ब किए जाते हैं और उनकी तैयारियाँ जो हैं वो यहाँ पे ज़ोरों शोर से जारी है। यहाँ पे जो अज़ादार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है उनकी जानिब से अलम पाक जो हैं वो यहाँ से ख़रीदे जा रही हैं। उसके जो दीगर जो लवाजमात चीज़ें हैं वो भी यहाँ पे उनके लिए स्टॉल्स जो हैं वो सजा दिए गए हैं। यहाँ पे जो स्टॉल्स लगाते हैं उनका कहना है कि वो कई बरसों से सालों से जो है यही काम करते आ रहे हैं। हर साल जो है हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को और उनके जानिसारों को करबला के मैदान में जो उन्होंने इस्लाम की सरबुलंदी के लिए यहाँ पे अपने जानों का वहाँ पे नजराना पेश किया इस्लाम के लिए, तो वो उनको खिराज अकीदत पेश करने के लिए जो लोग यहाँ पे आते हैं वो यहाँ से खूब जो है ख़रीदारी करते हैं और मजहबी अकीदत व एहतराम से वो दिन जो है वो मनाते हैं। तो कैसे देखते हैं आप इन दिनों को, खास करके ये 10 दिन जो है करबला के हैं और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके जो जानिसार थे उन्होंने इस्लाम की सरबुलंदी के लिए अपनी जानें कुर्बान की। इंसान को बेदार हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हुसैन, लब्बैक या हुसैन, सलाम या हुसैन। जैसा कि जैसे आसमान पे चाँद नमदार हुआ मुहर्रम हराम का, तो पूरी दुनिया या लाड़काना में भी अज़ादारी इमाम हुसैन और मजलिस इमाम हुसैन का एहतमाम प्रोग्राम शुरू है। पहली मुहर्रम से हमारी इमाम बारगाह जाफरी इमाम बारगाह में अलम पाक निशान था और पहली मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक लेडीज़ का अशरा भी होता है और मर्दों की मजलिस का अशरा भी होता है। शाम को 4 से 8 तक लेडीज़ का होता है और 9 से 1 बजे तक मर्दों का होता है। और 5 मुहर्रम से हमारे मुख्तलिफ जुलूस बरामद होते हैं। 5 मुहर्रम को सरकार अमीर मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम के बेटों के ताबूत बरामद होते हैं। 6 मुहर्रम को हम शक्ल पैगम्बर शहज़ादा अली अकबर अलैहिस्सलाम का ताबूत बरामद होता है। 7 मुहर्रम उल हराम को शहनशाह वफ़ा मौला अब्बास सलामदार अलैहिस्सलाम का ताबूत बरामद होता है। और 8 मुहर्रम को यहाँ मरकज़ी शिया जामा मस्जिद जाफरिया में 140 साल कदीम मेहंदी शहज़ादा अमीर कासिम का लेडीज़ का ख़वातीन का बड़ा प्रोग्राम होता है मजलिस का, जिसमें पूरी सिंध से ख़वातीन शिरकत करती हैं। और 9 मुहर्रम के दिन 10 मुहर्रम की रात 140 साल कदीम झूला शहज़ादा अली असगर अलैहिस्सलाम बरामद होता है, जिसमें पूरी सिंध से मोमिन व मोमिनात शिरकत करते हैं। और बिलखुसूस वो शिरकत करते हैं जो बे औलाद होते हैं, वो आते हैं 10 मुहर्रम की रात यहाँ झूले से मन्नत उठाते हैं। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उनको बेटा या बेटी अता करता है, फिर वो दूसरे साल आके वहाँ पे यहाँ पे वो दे जाते हैं। 10 मुहर्रम के दिन यहाँ पे सुबह को मजलिस होती है, शब करबला बरामद होती है और 3 बजे हमारा मरकज़ मातमी जुलूस बरामद होता है। इंतजामात को आप कैसे देखते हैं हर साल की तरह इस साल ज़िला इंतजाम या सिक्योरिटी के हवाले से? सिक्योरिटी के हवाले से फुल प्रूफ इंतजाम आते हैं। DIG साहब के, SSP साहब के और DC साहब के भी बड़े अच्छे इंतजाम आते हैं। मेयर साहब के भी और SC वापडा के हवाले से बात करूँ तो उनका भी बड़ा कोऑपरेट है हमारे साथ। तो सिक्योरिटी से, सफाई से, लाइटिंग से, हर चीज़ से मुतमिन है। तो एक हमें शिकवा है कि सुई केस वालों से उनको हमने कहा भी था कि भाई हमें शेड्यूल बना के दें, क्योंकि हर कोई बंदा बाहर से दे के अरेंज नहीं कर सकता, क्योंकि गरीब मोमिन भी हैं जो घर में न्याज पकाते हैं, सबिल करते हैं, छोलों का न्याज करते हैं, जो भी मौला उनको देता है वो घर में करते हैं। जब गैस नहीं होगी तो वो कैसे पकाएंगे? तो उस हवाले से ये हमारी शिकायत। वैसे देखा जाए कि सेबको को ज़्यादा यहाँ पे अजाब होता था, लेकिन इन दिनों में वो रिलीफ दे रहे हैं आपको? तमाम अच्छा रिलीफ दे रहे हैं मुहर्रम में, पूरे लाड़काना में बहुत अच्छा कोऑपरेट है। उन्होंने हमारे साथ बैठ के एक शेड्यूल फाइनल किया और शेड्यूल में चल रहे हैं। मौला उनकी और आप सबकी खदमात को कबूल फरमाएं। ये लाजवाल कुर्बानी है जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने दी है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सर कटाया, अपने भाई शहीद करवाए, अपने बेटों को कत्ल करवाया। इमाम हुसैन का पूरा ख़ानदान 10 मुहर्रम के दिन अल्लाह की राह में कत्ल हो गया, ज़िबा हो गया, शहीद हो गया।
اس لیے شہید ہو گیا کہ کیونکہ اس کو اللہ کا نام بچانا تھا، لانے کا دین بچانا تھا، کلمہ اور قرآن بچانا تھا، کیونکہ انسان جس کے دل میں انسانیت ہے امام حسین اس دل کا مالک ہے۔ تو ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ ایام خیر و خوبی سے گزر جائیں گے، ہر عزادار کی مولا حفاظت فرمائے، جہاں جہاں حسین کے عزادار بستے ہیں اس جگہوں کی مولا خیر کرے، ان شہروں کی مولا خیر کرے۔ مولا آپ سب کو سلام۔ آپ نوحہ خوانی بھی کرتے ہیں، تو آپ کا کوئی نوحہ ہے؟ جی اس سال ایک میرا نوحہ آیا تھا، میرا نام ذاکر فواد حسین جعفری ہے، دو اشعار اس کے آپ کے سماعتوں کو ہدیہ کرتا ہوں، بالخصوص امام زمانہ کی بارگاہ میں پرسہ پیش کرتا ہوں۔ تو جہاں میں ماتم حسین کا برپا ہے، دو جہاں میں ماتم حسین کا فرش عزا ہے سارا، فرش عزا ہے سارا، عالم حسین کا برپا ہے، دو جہاں میں ماتم حسین کا۔ زینب کی یہ دعا سے اونچا صدا رہے گا، زینب کی یہ دعا سے اونچا صدا رہے گا۔ عباس کا علم ہے، عباس کا علم ہے، پرچم حسین کا برپا ہے، دو جہاں میں ماتم حسین کا۔ جواد اس کو دل سے دیتی دعا ہے زہرا، جواد اس کو دل سے دیتی دعا ہے زہرا، جس شخص کے بھی دل میں ہے غم حسین کا برپا ہے، دو جہاں میں ماتم حسین کا۔ کربلا کی شہیدوں کی یاد میں ہراخ نم ہے۔ عزادار حسین علیہ السلام کا کہنا ہے کہ یکم محرم سے 10 محرم الحرام تک جو کربلا کے شہید ہوئے ہیں ان کی یاد میں ہر سال جو ہے ماتمی جلوس جو ہیں نکالے جاتے ہیں، اور ان ماتمی جلوسوں کی سیکیورٹی سمیت دیگر جو ان کے لیے انتظامات ہیں وہ اس بار جو ہے انتظامیہ کی جانب سے مکمل کیے گئے ہیں۔ لاڑکانہ شہر میں جو مختلف جو امام بارگاہوں کے جو روٹس ہیں، سالانہ جو جلوسوں کے جو روٹس ہیں، وہاں پہ لائٹنگ اس کے ساتھ صفائی ستھرائی کا جو نظام ہے وہ کیا گیا ہے، اس سمیت سیکیورٹی کا پلان جو ہے وہ بھی ترتیب دیا گیا ہے۔ تو اس حوالے سے ہم کوشش کریں گے، انتظامیہ سے بھی ضرور بات کریں گے، میئر لاڑکانہ میونسپل کارپوریشن ہو یا ایس ایس پی ہو اور دیگر جو ڈی سی لاڑکانہ ہے ان سے بھی بات چیت کرنے کی کوشش کریں گے کہ اس بار جو ہے یوم عاشورہ کے حوالے سے کون سے انتظامات کیے ہیں۔ اس آپ کے چینل کے توسل سے یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ یہ ایام عزا جو جس طریقے سے عقیدت اور احترام سے اس بازار سے جو چیزیں مذہب عقیدے کے حوالے سے پرچیز ہو رہی ہیں وہ آپ اپنی کیمرہ کی آنکھ سے دکھا سکتے ہیں۔ باقی رہی بات یہاں کے پرچم، علم اور بیرکس جو ہیں وہ تمام عقیدت سے یہ مومنین آ رہے ہیں بازار کے اندر، ہم بھی بازار کے اندر ہی ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں اور خود بھی لے بھی رہے ہیں، پرچیز بھی کر رہے ہیں، سیل بھی کر رہے ہیں، اور تمام آمد و رفت ہے مومنین کی، اور تمام سنجیدہ طریقے سے اور انتظامات کے مد نظر رکھتے ہوئے بڑی امنیت سے لاڑکانہ کے اندر یہ ایام عزا آج تک تو گزرا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ 10 محرم تک بھی بآسانی اور امن امان سے گزرتا رہے گا۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ محرم العزا کے جو ایام ہیں ہمیشہ کے لیے جس طرح سے میڈیا تعاون کرتی ہے لاڑکانہ کے مومنین کے ساتھ، وہ تعاون بھی برقرار ہے، اور آپ کی چینل کے توسل سے میں یہ پیغام بھی دینا چاہوں گا کہ اس ایام عزا کو بڑی عقیدت اور احترام سے جس طرح سے ہر سال منایا جاتا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے تو اس سال بھی منایا جائے گا۔ جہاں تک کہ بجلی کے حوالے سے تو تقریباً 10 سے 11 بجے تک جہاں ہم یہاں مرکزی جعفریہ جامعہ مسجد کے متصل یہ بازار کے ساتھ مارکیٹ میں کھڑے ہوئے ہیں کہ ابھی جسٹ 5 منٹ پہلے بجلی آئی ہے، یہ تقریباً 10 سے 11 بجے میں سمجھتا ہوں بجلی آف ہوئی ہے، تو ابھی آئی ہے۔
اتنا بریک تھا لائٹ کے حوالے سے، لیٹ شوٹنگ تھی رات کی، تو پتہ نہیں پھر کیسے رات گزرے گی. بہرحال لائٹ کا ایشو ہے لاڑکانہ کے اندر. سیکیورٹی کے حوالے سے امام باڑاؤں میں تو بارگاہوں میں تو بڑی سیکیورٹی ہوتی ہے، جیسے ہم نظر ثانی کرتے ہیں مرکزی جعفریہ مسجد کے ساتھ، یہاں مرکزی شیعہ جامعہ مسجد بھی ہو گئی، اور یہ ہمارا سید جاڑل شاہ بخاری، وہاں بھی سیکیورٹی کے انتظامات بہتر ہیں جہاں تک ہم نے دیکھا ہے. باقی ادروائز کسی ادارے میں جانا نہیں ہوا ہے میرا جو میں اندازہ لگا سکوں. یہ 2 اداروں میں نے دیکھا ہوا ہے تو سیکیورٹی کے انتظامات بہترین ہیں. باقی بھی امید رکھتے ہیں انتظامیہ سے، جس طرح سے ہر سال کی طرح بہترین انتظامات ہوتے ہیں وہ بھی ہوتے رہیں گے. باقی رہی روڈوں کے جو شاہراہیں ہیں، ہماری چھوٹی گلیاں ہیں، اس میں لائٹ کا انتظام بالکل نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، لائٹ ہے ہی نہیں. یعنی کہ رات کے اندھیرے میں مجالس کی طرف مومنین کا جانا، خواتین کا جانا ایک انسیکیورڈ کنڈیشن ہے. حالات انتظامیہ بھی جانتی ہے اور نیوز چینل بھی جانتے ہیں حالات لاڑکانہ کے کیسے ہیں. میں اس معاملات میں مزید کیا کہوں گا. بہرحال لائٹ کا ایشو ہے اور اسٹریٹ لائٹ بالکل نہیں ہے، اور روڈ کے اوپر بھی کوئی انتظامات تسلی بخش لائٹ کے حوالے سے نہیں ہے. ہم اس چینل کے ذریعے ریکویسٹ کریں گے جو انتظامات لائٹ کے دیکھتے ہیں، بجلی کے دیکھتے ہیں، کہ اس پہ نظر ثانی کریں. بہت شکریہ. الرحمن الرحیم. حسین برکات کی جانب زوار وحید علی میمن. الحمدللہ یہ علمپا کا کام ہے ہمارا 20 سال سے پرانا. ادھر علم، بیرک، پنجا، زلجنا کا سامان، زری کا سامان، ہر چیز ملتا ہے. اور کربلا سے بھی ہم لے کے آتے ہیں بینر، تسبیح، اور جو گاؤن وغیرہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ہمارے پاس. ہر چیز ٹھیک ہے، بس گرمی ہے، گرمی تو وہ باقی سیکورٹی وغیرہ، کیمپ وغیرہ سبھی ہر چیز ادھر ماشاءاللہ. سامان یہ بھائی ہمارا کراچی، لاہور، حیدرآباد اور کربلا سے بھی کچھ آتا ہے، ایران سے آتا ہے. یوم عاشورہ حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے جانثاروں کو خراج عقیدت پیش کرنے کا سلسلہ جاری ہے. ضلع بھر میں مجالس اور جلوسوں کا سلسلہ 1 محرم سے 10 محرم تک جاری رہتا ہے. اس حوالے سے سیکورٹی کا پلان جو ہے ہر سال کی طرح اس سال بھی ترتیب دیا گیا ہے، جس کے حوالے سے SSP لاڑکانہ جو ہے شہر بھر میں پیٹرولنگ بھی کریں، مختلف امام بارگاہیں جو ہیں ان کی وزٹ بھی کریں. تو ہمارے ساتھ اس وقت SSP احمد فیصل چودھری موجود ہیں. ہم ان سے مزید بات کرتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے. سر، محرم الحرام یوم عاشورہ کے حوالے سے کون سے سیکورٹی کے اقدامات کیے گئے ہیں؟ ہم نے سب سے پہلے تو جو اس میں ضروری چیز ہوتی ہے وہ ہے کیٹیگرائزیشن. جو ہم مجالس کی اور پروسیشنز کی کرتے ہیں، موسٹ سینسٹیو میں اور جو نارمل ہیں جن پہ ہم فیل کرتے ہیں کہ کوئی ایسا برننگ ایشو نہیں ہے، اس میں 181 ہمارے پاس مجالس ہے، 179 پروسیشنز ہیں. اس ٹوٹلی اراؤنڈ 3300 بندے ہم نے ڈپلوائے کیے ہیں، انکلوڈنگ مائی اسٹاف، مائی SDPOs، سب کو ملا کے 3300 ہیں. اس میں 200 پرسنل رینجرز کے ہیں اور اس کے علاوہ 200 پاکستان آرمی کے ہمارے پاس بیک اپ میں موجود ہیں. اس کے علاوہ جو ہم نے اقدام کیا، ہم نے CCTV کنٹرول روم بنایا SSP آفس میں، جس کو ہم کانسٹنٹلی مانیٹر کر رہے ہیں. اس میں ہم نے کچھ ایسے کیمراز لگائے ہیں جو کہ پرماننٹ ہیں، جو اس کے بعد بھی ایگزسٹ کریں گے، اور کچھ ایسے ہیں جو کہ فار دا ٹائمنگ پروسیشن کو جو ہم کیا کہتے ہیں مانیٹر کرتے ہیں، صرف اس کے لیے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے ایک بیک اپ میں QRFs بنائی ہیں جو کہ اسپیشلی 9ویں 10ویں پہ اسٹیٹک پوزیشن میں ایک جگہ ڈپلوائے کر دی جائیں گی کہ اگر کہیں پہ ایمرجنسی سچویشن ارائز ہوتی ہے یا کوئی انٹورڈ انسیڈنٹ ہوتا ہے تو ان کا کام صرف رسپونڈ کرنا ہوگا. وہ اس دفعہ IG صاحب کی اسپیشل انسٹرکشنز پہ کیا گیا ہے، اور اس کی ریزن یہ تھی کہ ایٹ ٹائمز ڈفرینٹ جگہ پہ پولیس اتنی کمیٹڈ ہوتی ہے کہ ہمارے پاس ایک بیک اپ فورس نہیں ہوتی جو کہ ایک نئے ایشو کو ڈیل کر سکے. تو اس لیے اس کے لیے ہم نے یہ اسپیشلی کیا ہے. اس کے علاوہ کراؤڈ مینجمنٹ کے لیے اور کوئی بھی ایمرجنسی سچویشن کے لیے ہم نے جو ایک نیسیسری اکوپمنٹ ہوتا ہے وہ ہم نے بالکل بیک اپ میں ریڈی رکھا ہے اور اس کو ارینج کیا ہے، جس میں ہمارے پاس جیسے ٹیئر گیس کی گنز ہوتی ہیں، ربر پیلٹس ہوتی ہیں، یا کوئی بھی کراؤڈ مینجمنٹ کے لیے ہمارے پاس جو بیٹنز ہوتے ہیں. اس کے علاوہ حساس اور انتہائی حساس کتنے اپنے جلوس ہیں؟ ہمارے پاس 9 انتہائی حساس ہیں، 16 حساس ہیں، اور باقی جو ہے نارمل پروسیشن ہیں. اس کے لیے کون سے اقدامات کیے گئے اسپیشلی الگ سے، کیونکہ ان کو کوئی تھریٹ ہے وغیرہ؟
सच कोई स्पेसिफिक थ्रेट नहीं है, लेकिन फिर भी हमने इस दफ़ा ये ज़रूर किया है कि जो हमारा प्रोग्राम निकला है सिक्योरिटी का, वो हमने जितने भी इन प्रोसेशंस के और इन मजालिस के जो केयर टेकर्स हैं, जो इनके मतवली हैं, उनको बिठा के उनसे डिस्कस करके बनाया है हमने हमने नॉलेज में डाला है। जितने इंचार्ज हैं ड्यूटीज़ के, सिक्योरिटी के, उन सब के साथ उनका डायरेक्ट रब्ता कराया है कि इन केस नेटवर्क्स बंद होते हैं जैसे एट टाइम्स, या कोई और सिचुएशन होती है, तो वो नीचे लेवल, ग्राउंड लेवल तक सबका आपस में रब्ता हो। इसके अलावा हमने इमरजेंसी रूट्स दिए हैं, ट्रैफिक के प्लान्स दिए हैं। जो प्लान्स जो हैं वो स्पेसिफिकली इमरजेंसी सर्विसेज के लिए हैं, एम्बुलेंस के लिए, फायर ब्रिगेड के लिए, ईडी है, 1122 है, इन सब को, और उनको बता दिया गया है कि इन केस ऑफ एन इमरजेंसी वो किस रूट से जाएंगे और किस रूट से आएंगे, ताकि प्रोसेशन डिस्टर्ब ना हो, या जो एट टाइम्स जैसे आपको समझते हैं क्राउड में इकट्ठे होने में स्टैम्पीड का खर्चा होता है कुछ भी, तो एक इमरजेंसी रूट अवेलेबल हो जिसके थ्रू हमारी इवैक्यूएशन हो सके। आपने कहा था कि ज़िला के मुख्तलिफ जो हसास अपने मातमी जुलूस होंगे वहाँ पे पुलिस अफसरान DSP लेवल के होंगे, तो लाड़काना शहर जो है मरकज़ी यहाँ से ही बरामद होता है जुलूस, जिसमें छोटे बड़े और भी जो है मातमी जुलूस होते हैं। तो इसमें लाड़काना की एरिया अपना कारोबारी हब भी कहा जाता है, तो उसमें सेंटर में होता है, तो उसमें गलियाँ छोटी बड़ी होती हैं, तो उनकी भी ब्लॉकिंग की जाएगी ताकि जो कोई भी ऐसा वाक़या जो है ना पेश है। बिल्कुल, रूट सीलिंग तो होती है। उसके अलावा हमने इस दफ़ा ये किया कि हमने SDPOs को सेक्टर इंचार्जेस करके उनकी ड्यूटी लगाई और उनको डायरेक्ट रब्ता करवाया है इन सब से कि डिफरेंट टाइम्स पे कौन अवेलेबल होगा, किस पॉइंट पे कौन अवेलेबल होगा और कितनी देर कौन ड्यूटी करेगा। वो हमने कैटेगराइज करके जो प्रोसेशन के जो मैनेजर्स हैं, जो हमारे केयर टेकर्स जिनको हम कहते हैं, उनके साथ ये सारी चीज़ें डिस्कस कर ली गई हैं। SSP लाड़काना अहमद फैसल चौधरी का कहना है कि ज़िला भर में 179 मातमी जुलूस और 181 जो है मजालिस होंगी, जिसके लिए सिक्योरिटी के जो इकदाम है वो इंतहाई सख्त किए गए हैं। वाक थ्रू गेट से बम डिस्पोजल स्क्वाड समेत 3300 पुलिस अफसरान एहलकार जो है इस ज़िला भर में जो है जुलूसों की निगरानी करेंगे। मुहर्रमुल हराम के हवाले से लाड़काना में मेयर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से शहर में लाइटिंग समेत सफाई सुथराई का जो इंतज़ाम है वो किया जा रहा है। लाड़काना शहर में मुतअद्दिद इमाम बारगाहें और जो है ये 100 साल कदीमी जो है यहाँ से इमाम बारगाह हैं जहाँ से मातमी जुलूस बरामद होते हैं। तो हमारे साथ मेयर लाड़काना अनवर अली नवाज़ लोहर जो है मौजूद हैं, हम उनसे मज़ीद जानते हैं कि उन्होंने कौन से इंतजाम किए हैं। सर थैंक यू, आपने हमें अपना वक्त दिया। कैसे देखते हैं आप इस मुहर्रमुल हराम को और कौन से इंतजाम जो हैं वो किए गए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मुहर्रमुल हराम के 10 दिन पूरे पाकिस्तान की तरह लाड़काना में भी हम इंतहाई अकीदत और एहतराम के साथ मनाते हैं, और उस सिलसिले में हमने काफ़ी मीटिंग्स की हैं कमिश्नर साहब के पास, डिप्टी कमिश्नर के पास, और आज हमारी म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में भी जहाँ पे टाउन चेयरमैन और यूनियन कमेटीज़ के रिस्पेक्टेड चेयरमैन हम मिल के हमारे जो अज़ादार हैं और हमारे जो इमाम बारगाहों के जो मुतवल्ली हैं उन सारों के साथ मीटिंग रखी है। और हम भरपूर कोशिश करते हैं कि लाड़काना को खुसूसन इन 10 दिनों में सैनिटेशन के हिसाब से या सफाई सुथराई के हिसाब से या सिंध सॉलिड वेस्ट, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, टाउन्स और यूनियन कमेटीज़ सारे मिल के भरपूर कोशिश करते हैं कि सफाई सुथराई का भी बेहतर इंतज़ाम हो और लाइटिंग के हिसाब से भी हम पूरी अरेंजमेंट्स कर सकें। उसके अलावा बारिश के भी मानसून स्पेल्स आ रहे हैं, अभी भी जो है दो तीन दिन बताई गई है, तो उसके लिए कोई ऐसा इंतज़ाम है कि फौरी तौर पर जो है मातमी जुलूस का रूट्स जो है क्लियर किया जाए? जी बिल्कुल, हमारा मेन जो 32 डिस्पोजल्स हैं लाड़काना शहर के, उन पे भी हमने इमरजेंसी नाफिज की है और हमारी पूरी टीम्स रेडी हैं कि अगर कोई इस तरह का कोई सीन होता है, हमारी पूरी जो मेन पावर है वो ऑन रोड होगी। हम भरपूर कोशिश करेंगे इंशाल्लाह कि 10 मुहर्रम तक कोई इस तरह का इंसिडेंट ना हो। सेप्को के हवाले से बताएं, सेप्को से आपकी मीटिंग हुई है? वो ज़्यादातर बिजली की लोड शेडिंग का जो है वो मसला पैदा होता है, ताकि डिस्पोजल्स बंद हो जाती हैं, बारिश हो जाए या रात के वक्त में जो है मजालिस में और मातमी जुलूस उनको जो है मुश्किल दरपेश होती है। जी बिल्कुल, लाड़काना शहर में 125 से ज़्यादा छोटी और बड़ी इमाम बारगाह हैं। उनके लिए हमने उनको पूरा एक चार्ट बना के दिया है AC वापडा को कि जो हमारे पीक आवर्स हैं उनमें वो लाइट बंद नहीं करेंगे खुसूसन, और उसके अलावा भी उनको हमने ये डायरेक्शंस दी हैं कि ये 10 दिन वो जो लोड शेडिंग जो होती है उससे कम करें। मेयर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन अनवर अली नवाज़ लोहर का कहना है कि उन्होंने लाड़काना शहर में जो है मुहर्रमुल हराम के दौरान सफाई सुथराई समेत लाइटिंग का जो इंतज़ाम है वो बंदोबस्त किया गया है। उसके साथ साथ ऐसी सेप्को से भी बातचीत की गई है ताकि मजालिस समेत जो दीगर मातमी जुलूस का जो रूट्स है वो क्लियर किया जाए और लाइटिंग का जो निज़ाम है वो दुरुस्त हो।
یوم عاشورہ حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے جانشینوں کی دین اسلام کے لیے دی گئی لازوال قربانیوں کو یاد رکھتے ہوئے لاڑکانہ ضلع بھر میں جو ہے ماتمی جلوس جو ہے سالانہ وہ برآمد ہو گئے، اور 1 محرم سے لے کر 10 محرم الحرام تک جو ہے مختلف مجالس اور جو اس کے ساتھ ساتھ جلوسوں کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ اس حوالے سے سیکیورٹی کے جو انتظام ہے وہ بھی انتہائی سخت کیے گئے ہیں، ان کے ساتھ ساتھ صفائی ستھرائی سمیت لائٹنگ سمیت دیگر جو انتظامات ہیں وہ بھی کیے جا رہے ہیں تاکہ جو مومنین ہے عزادار حسین علیہ السلام ہے ان کو کوئی دشواری پیش نہ آئے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ڈپٹی کمشنر لاڑکانہ ڈاکٹر شرجیل نور چنا صاحب بھی موجود ہیں، ہم ان سے مزید بات کریں گے کہ محرم الحرام کے حوالے سے کون سی تیاریاں کیسے دیکھتے ہیں اس محرم الحرام کو آپ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محرم الحرام ہمارے پاس جو ہے لاڑکانہ میں بڑے عقیدت کے ساتھ، بڑے احترام کے ساتھ سب مکاتب فکر اس میں غمگین اور اس کی جو احترام ہے اس کے ساتھ چلتے ہیں۔ جو میں اپنے ضلع کے حوالے سے بتاتا چلوں کہ ہمارے ضلع میں ہم نے جو ہماری محرم الحرام کی میٹنگ ہوتی ہے وہ بھی ہم نے کر لی ہے، پھر ہمارے ساتھ لا انفورسمنٹ جو ایجنسیز ہوتی ہیں ان کے ساتھ بھی پراپر کوآرڈینیشن ہے، اور جو ہمارے ساتھ علماء اکرام ہیں ان کے ساتھ بھی ہم ڈے ٹو ڈے بیسس پہ ٹچ میں ہیں، اور ان کی جو ہمارے ساتھ کوآرڈینیشن میٹنگز ہوتی ہیں اس میں صفائی ستھرائی کا وہ بتاتے ہیں ہمیں، بجلی کے حوالے سے، سوئی گیس ہو گیا، جو بھی الائڈ فیسلٹیز ہیں ان کے حوالے سے، پھر ان کی ہم کانٹینجنسی پلاننگ کرا لیتے ہیں اور اس حساب سے پھر ہم ان کو مد نظر رکھتے ہیں۔ کتنے سر ماتمی جلوس ہیں اس مرتبہ جو ہے ضلع بھر کے؟ جی ہمارے پورے ضلع میں تقریباً 181 مجالس ہوتے ہیں جی، اور 180 کے قریب ہمارے پاس جلوس ہیں۔ تو اس میں کتنے حساس قرار دیے گئے ہیں؟ کچھ ہوتے جی ہیں جو سینسیٹیو یا موسٹ سینسیٹیو جس کو کہا جائے اس کی فگر تقریباً 15 کے قریب ہے، ان کو ڈکلیئر پہ پولیس کرتی ہے۔ تو اس کے ساتھ لائٹنگ، صفائی ستھرائی، دیگر جو انتظام ہے، خاص کر کے لاڑکانہ شہر کی جو بڑی امام بارگاہ ہیں، آپ کے ان کے منتظمین سے بھی بات چیت ہوئی ہے تو وہ کیسے آپ ان کو سب ہینڈل کرتے ہیں؟ اس بار جو ہے کافی تبدیلی نظر آ رہی ہے۔ جی منتظمین کے ساتھ ہم رابطے میں ہوتے ہیں، اور پھر پرسنلی میں نے ان کو وزٹ بھی کیا ہے، اور ان کے ساتھ ہم جو بھی وہ بتاتے ہیں کہ کہیں پہ لائٹ، صفائی ستھرائی، تو ہمارے ساتھ جو ڈپارٹمنٹس کام کرتے ہیں اس میں میونسپل کارپوریشن ہو گیا، میونسپل ہماری جو ٹاؤن کمیٹیز ہیں لاڑکانہ میں وہ کام کر رہی ہیں، پھر سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ہے، وہ ادارے ان کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ اس کے ساتھ رین کا بھی بتایا جا رہا ہے، اسپیلس آ رہے ہیں، مونسون کی ابھی سیزن چل رہی ہے، تو اس حوالے سے کوئی پریپریشن ہے آپ کی؟ جی اس کے ساتھ میئر صاحب کے ساتھ کوآرڈینیشن ہوئی ہے تاکہ جو ہمارے ڈی واٹرنگ پمپس ہوں وہ ہمارے پاس فنکشنل ہوں، پھر ہمارے جو تقریباً لاڑکانہ میں 32 کے قریب ہمارے ڈرینیج ڈسپوزلز ہیں، اس کی بھی مشینری، اس کے بھی جنریٹرز ہیں، ان کو بھی ہم نے چیک کروا دیا ہے تاکہ ان کیس آف رین اینڈ ایمرجنسی ہمارے پاس کوئی ناخوشگوار واقعہ نہیں۔ سیپکو کے حوالے سے لوڈ شیڈنگ کافی ہوتی ہے، لیکن 10 محرم الحرام تک جو ہے کافی مجالس ہوتی ہیں، رات کے ٹائم ہوتی ہے، اوقات میں یا ماتمی جلوس برآمد ہوتی ہے، تو سیپکو کی آپ کو کوئی میٹنگ ہوئی؟ آپ چیئرمین بھی ہیں شاید ان کی کامنٹ؟ جی سبکو کے ساتھ بھی اگین میٹنگ ہوئی، جب ہم نے اپنے ڈسٹرکٹ کی ضلع کی میٹنگ کی تھی جس پہ سارے ہمارے جو پیس کمیٹی کے ممبرز بھی تھے وہ بھی آئے ہوئے تھے، تو ان سے ہم نے شیڈیول لے لیا تھا کہ مجالس کے جو آپ کے جلوس ہیں ان کے آپ نے ٹائمنگ شیڈیولز دے دیں، اس حساب سے پھر ہم نے سیپکو کو وہ شیڈیول دیے تھے، اس حساب سے انہوں نے اپنی لوڈ شیڈنگ کا جو پلان ہے اس کو الٹر کیا ہے۔ عزادارہ نے حسین علیہ السلام اس میں جو زنجیر زنی سمیت دیگر جو عزاداری کی جاتی ہے تو اس میں میڈیکل کیمپس کا انعقاد کیا جاتا ہے، تو ہیلتھ کے حوالے سے ایم ایس چانکا ہاسپٹل سمیت دیگر انتظامیہ جو ہے آپ ان سے ملے ہیں، ان سے میٹنگ کی ہے؟ جی بالکل، اس پہ ہم ڈی ایچ او جو ہمارا ہیڈ ہے پورے ضلع میں اس کو ہم فوکل پرسن کرتے ہیں تاکہ وہ لاڑکانہ کے ساتھ ساتھ باقی جو تعلقے ہیں نا ان کو بھی لک آفٹر کریں۔ اس پہ ہم میڈیکل کیمپس بھی اسٹیبلش کرتے ہیں، ایمبولینسز کو بھی آن روڈ رکھتے ہیں، پلس ہر ہاسپٹل میں ہم وارڈ بھی مختص کر لیتے ہیں۔ ان جو ہمارے پاس مجالس میں اگر کوئی ایشو آتا ہے کیونکہ گرمی کی سیزن ہے تو ان کے لیے ہم نے وارڈ بھی مختص کیا ہوا۔ اس کے ساتھ سیکیورٹی کا لاسٹ میرا آپ سے کویشچن ہے کہ محرم الحرام میں جو حساس اور انتہائی حساس جو ہمارے جلوس ہوتے ہیں اس کے لیے کوئی اس بار سیکیورٹی کا کیا پلان ہے؟ کوئی وہاں پہ نفری اضافی جیسے پاک آرمی کے جوان ہوتے ہیں، میرے پاک رینجرس کے ہوتے ہیں، تو ان کا بھی جو ہے اس میں لیا جائے گا؟ جی بالکل، جو سینسیٹیو یا موسٹ سینسیٹیو ہے اس پہ پولیس کی بھاری نفری ہوتی ہے، ان کی اپنی کرائیٹیریا ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ رینجرز بھی تعاون میں ہوتی ہے، ان کی بھی ڈپلائمنٹ موومنٹ وہ بھی محرم کے دنوں میں چلے گی، پھر اس کے ساتھ ساتھ آرمی کی بھی ڈپلائمنٹ پلس موومنٹ ہوگی تاکہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز ایک پیج پہ ہو کے اور فل پروف سیکیورٹی میجرز کر پائیں۔
डिप्टी कमिश्नर लाड़काना डॉक्टर शहजीब नूर जना का ये कहना है कि 10 मुहर्रम अल हराम तक जो लाड़काना शहर में सफाई सुथराई समेत लाइटिंग और उसके साथ मेडिकल कैंप्स और सिक्योरिटी के हवाले से जो इंतजाम हैं वो मुकम्मल कर दिए गए हैं। जो भी मुतल्लिका हुकाम हैं, इदारे हैं, उनके साथ मिलकर जो है काम किया जा रहा है ताकि 10 मुहर्रम अल हराम तक यौम आशूरा जो है वो खैर व खूबी से गुजर जाए। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गम में जो मोमिनीन अज़ादारी करते हैं उनको खराज अकीदत पेश करते हैं कि ताकि उनको कोई भी दुश्वारी का सामना ना हो। माशाल्लाह इस बार बहुत ज़ोर और शोर से तैयार हो रही हैं। आप खुद ही देख रहे हैं, बाहर जा रहे हैं, अंदर कितने स्टाल लगे हुए हैं, ठीक है, बहुत स्टाल लगे हुए हैं और ज़ोर शोर से काम चल रहा है। मोमिनीन बहुत आ रहे हैं, जा रहे हैं, अलम पाक ले रहे हैं, बेरके ले रहे हैं, कलश मुबारक ले रहे हैं, गुल ले रहे हैं, नगर नियाज का सामान ले रहे हैं। कौन से जो है अलम पाक में चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं? सही अलम पाक में पंजा इस्तेमाल होता है, बेरक इस्तेमाल होती है, स्टील का पाइप इस्तेमाल होता है, गोल्डन बॉल इस्तेमाल होते हैं, गुल ये लगते हैं, ये लगते हैं, प्लेटें लगती हैं, बहुत सारा काम होता है, मेहनत वाला काम है। कहाँ से अज़ादार है हुसैन अलैहिस्सलाम? सही तकरीबन जो लाड़काना ज़िले के तकरीबन जो भी है शदादकोट, कंबर, वारे, नौ दौलत या अपना डोकरी, जो भी उस पास से गाँव है सब वहाँ पे खैरपुर सब लाड़काना में आते हैं। सब दीगर शहरों के भी यहाँ पे आते हैं? तकरीबन यहाँ पे वजह क्या है? उसकी वजह यहाँ है कि यहाँ पे सामान अच्छा मिलता है, सस्ता मिलता है, बहुत प्यारा मिलता है और यहाँ का मरकज़ है ये जामिया मस्जिद जाफरिया इमाम का यहाँ का मरकज़ लाड़काना का, तकरीबन यहाँ पे ही आते हैं। अलम पाक बनाने में कितना टाइम लगता है? तकरीबन 2-3-4 घंटे लग जाते हैं। जी एक में फिर आर्डर पे देते हो? ऑर्डर भी देते हैं, बना के रखे भी हैं, जो दोस्त आते हैं चॉइस करके ले भी जाते हैं। करबला के शहीदों की याद में हर साल की तरह इस साल भी मुहर्रम उल हराम में लाड़काना शहर में मातमी जुलूस जो है उसके साथ मजालिस जो है वो बरामद बर्पा की जा रही हैं। जबकि यहाँ पे मोमिनीन अज़ादार हुसैन अलैहिस्सलाम का ये कहना है कि वो हर साल जो है करबला के शहीदों को खराज अकीदत जो है पेश करने के लिए अब मातमी जुलूस जो है निकालते हैं, उसके साथ मजालिस में जो है वो शिरकत करते हैं। उसके लिए तैयारियां जो हैं वो मुकम्मल की गई हैं। लाड़काना ज़िला में जो है 179 मातमी जुलूस यहाँ से जो है बरामद किया जाएंगे। उसमें जो 9 मातमी जुलूस हैं वो जो है इंतहाई हसास करार दिए गए हैं, जबकि 9 जो है हसास करार दिए गए हैं जिनकी सिक्योरिटी के लिए जो है DSP जो है तैनात कर दिए गए हैं। SSP लाड़काना का ये कहना है कि 3300 पुलिस एहलकार व अफसरान जिनमें पाक रेंजर्स और पाक आर्मी के जवान जो हैं वो भी अपने फ़राइज़ जो हैं वो सर अंजाम देंगे। 9 और 10 मुहर्रम उल हराम के हवाले से यहाँ पे जो कदीमी जो मातमी जुलूस है वो लाड़काना शहर के जाड़ल शाह इमाम बारगाह से निकाला जाता है, जिसमें शहर के मुख्तलिफ इलाकों से निकले हुए छोटे और बड़े जो मातमी जुलूस हैं वो उनमें शरीक होते हैं, जिनकी सिक्योरिटी के लिए यहाँ पे सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ जो है एक कंट्रोल रूम जो है वो भी कायम किया गया है, जिसमें जो है तमाम तर CCTV कैमरा से जो है जुलूसों की जो मॉनिटरिंग जो है वो की जाती है। उसके अलावा जो है वाक थ्रू गेट समेत दीगर इंतजाम जो हैं वो यहाँ पे मुकम्मल कर दिए गए हैं। जबकि जुलूसों का ये सिलसिला जो है वो 1 मुहर्रम उल हराम से लेकर 10 मुहर्रम उल हराम तक जो है जारी रहते हैं और रात के औकात में जो है यहाँ पे मजालिस का सिलसिला जो है वो भी होता है, जिसमें मुल्क के नामूर जो है यहाँ पे मजलिस करने वाले होते हैं वो इनमें शरीक होते हैं और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की दीन इस्लाम के लिए दी गई लाजवाल कुर्बानियों पर वो रोशनी डालते हैं। अज़ादारान मोमिनीन जो है वो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके जानिसारों की कुर्बानियों को याद करके ज़ारो कतार यहाँ पे रोते भी हैं और उनको याद भी करते हैं, खराज अकीदत भी पेश करते हैं। उसके साथ साथ शहर और मुख्तलिफ इलाकों में जो है मीठे पानी की सबीलें जो हैं वो भी यहाँ पे कैंप्स जो हैं कायम की जाती हैं। उसके साथ साथ न्याज़ व लंगर का जो बंदोबस्त है वो भी मोमिनीन के लिए किया जाता है। जबकि इस बार जो सिक्योरिटी समेत दीगर इंतजाम हैं वो इंतहाई सख्त दिखाई दे रहे हैं। दूसरे प्रोग्राम तक दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।